वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करते हैं। सबसे पहले आपको बताएं, अमेरिका ने पाकिस्तान पर हथियारों के फैलाव और तरसील के इल्जाम में 4 इदारों पर पाबंदी लगाने का ऐलान कर दिया। अमेरिकी महकमा खारजा ने कहा कि इक़दाम बड़े पैमाने पर तबाही फैलाने वाले हथियारों के खिलाफ हथियारों या उनकी तरसील के ज़राए पर कार्रवाई की जाएगी। पाकिस्तान पर तबाही फैलाने वाले हथियारों के फैलाव का इल्जाम। अमेरिका ने पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम के 4 इदारों पर पाबंदियां लगा दी। नेशनल डेवलपमेंट कॉम्प्लेक्स, एफिलिएट्स इंटरनेशनल, अख्तर एंड सन्स प्राइवेट लिमिटेड और रॉक साइड इंटरप्राइज फहरिस्त में शामिल हैं। अमेरिका ने पाबंदियां एग्जीक्यूटिव ऑर्डर EO 133-82 के तहत लगाई। पाबंदियों का शिकार होने वाले इदारों में इस्लामाबाद का नेशनल डेवलपमेंट कॉम्प्लेक्स और कराची में कायम 3 इदारे अख्तर एंड सन, एफिलिएट्स इंटरनेशनल और रॉक साइड इंटरप्राइज शामिल हैं। अमेरिकी महकमा खारजा के तर्जुमान मैथ्यू मिलर ने कहा कि 4 पाकिस्तानी इदारों ने पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम को आगे बढ़ाने में मदद दी। उन्होंने कहा कि इस मदद में खुसूसी व्हीकल चेसिस की तैयारी भी शामिल है, जो बैलिस्टिक मिसाइलों की लॉन्चिंग के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। अमेरिकी तर्जुमान ने कहा कि तबाही फैलाने वाले हथियारों या उनकी तरसील के जराए पर कार्रवाई की जाएगी। बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम में मदद देने के इल्जाम में 4 इदारों पर पाबंदी अमन और सलामती के मकसद से इनहराफ करती है। पाकिस्तान ने अमरीकी पाबंदी के इक़दाम को मुतअस्सिबाना करार दे दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा कहती हैं कि पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक सलाहियतों का मकसद खुद मुख्तारी और दिफा करना और खित्ते में अमन व इस्तेहकाम का तहफ़्फ़ुज़ है। मज़ीद जानिए इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान का अमेरिका की जानिब से बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम में मदद देने के इल्जाम में सख्त रद्द अमल सामने आ गया। पाकिस्तान ने अमेरिकी इक़दाम को मुतासिबाना करार दे दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने अमेरिकी पाबंदियों पर रद्द अमल देते हुए कहा कि पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक सलाहियतों का मकसद अपनी खुद मुख्तारी का दिफा करना और खित्ते में अमन और इस्तेहकाम का तहफ़्फ़ुज़ है। अमेरिकी पाबंदियां अमन और सलामती के मकसद से इनहराफ करती हैं। इस तरह की पॉलिसियां खित्ते और इससे बाहर के स्ट्रेटेजिक इस्तेहकाम के लिए खतरनाक मुज़मरात रखती हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने वाज़ेह किया कि स्ट्रेटेजिक प्रोग्राम पर पाकिस्तानी अवाम की अमानत पर कोई समझौता नहीं हो सकता। निजी तिजारती इदारों पर पाबंदियां आयद करने पर भी अफसोस है। मुमताज जहरा ने कहा कि माजी में भी अमरीकी तिजारती इदारों पर पाबंदियां बगैर किसी सबूत के महज शुकूक व शुबहात पर मबनी थी। दूसरे ममालिक को जदीद फौजी टेक्नोलॉजी के लिए लाइसेंस की शर्त को खत्म कर दिया गया। इस तरह के दोहरे मयारात, इम्तियाजी तर्ज अमल न सिर्फ अदम फैलाव वाली हुकूमतों की साख को नुकसान पहुंचाते हैं, बल्कि इलाकाई और बैनुल अक़वामी अमन व सलामती को भी खतरे में डालते हैं। खबर देंगे। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने कहा है कि चैंपियंस ट्रॉफी टूर्नामेंट पाकिस्तान की इज्जत है और इस पर कोई हर्फ नहीं आने देंगे। चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत गवर्निंग बोर्ड का इजलास इस्लामाबाद में हुआ, जिसमें शुरका को चैंपियंस ट्रॉफी से टूर्नामेंट से मुतालिक आगाह किया गया। गवर्निंग बोर्ड ने गुज़िश्ता इजलास के फैसलों की तौसीह की। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने गवर्निंग बोर्ड को चैंपियंस ट्रॉफी से मुतालिक एतमाद में लिया। इस मौके पर अरकान ने ICC टूर्नामेंट पर चेयरमैन के उसूली मौक़िफ़ को सराहा। मोहसिन नकवी ने इजलास के शुरका से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पहले दिन से ही पाकिस्तान और क्रिकेट की जीत की बात कर रहा हूं। बोर्ड चैंपियंस ट्रॉफी टूर्नामेंट के इनेकाद के लिए हर लिहाज से तैयार है। चैंपियंस ट्रॉफी के लिए हर तरह की तैयारियां मुकम्मल हैं। उनका कहना था कि चैंपियंस ट्रॉफी टूर्नामेंट से कबल स्टेडियम्स की तामीर नौ का काम मुकम्मल हो जाएगा। पूरी टीम दिन रात स्टेडियम्स की तामीर नौ पर मेहनत से काम कर रही है। उन्होंने अपने मौक़िफ़ को दोहराया कि चैंपियंस ट्रॉफी टूर्नामेंट पाकिस्तान की इज्जत है और इस पर कोई हर्फ नहीं आने देंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने इंडोनेशिया के सदर से मुलाकात की, जिसमें बाहमी दिलचस्पी की उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कायरा में G8 सरबराही इजलास के मौके पर इंडोनेशिया के सदर प्रबोवो सुबियानतो से मुलाकात की। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने सदर का ओहदा संभालने पर उन्हें मुबारकबाद दी। दौरान मुलाकात दोनों रहनुमाओं ने बाहमी दिलचस्पी की उमूर पर तबादला ख्याल किया, जिसमें दो तरफ़ा ताल्लुकात बशमूल सियासी, तिजारती और इक़्तिसादी उमूर के अलावा कसीरुल जहती फोरम्स पर तावन शामिल और इक़्तिसादी और तिजारती ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम करने की ज़रूरत पर जोर देते हुए दो तरफ़ा ताल्लुकात को बरकरार रखने के लिए करीबी रवाबत में रहने पर इत्तफ़ाक़ किया गया। इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि इंडोनेशिया पाकिस्तान का काबिल भरोसा तिजारती शराकतदार है। उन्होंने ख़ास तौर पर पाम ऑयल फराहम करने वाले मुल्क के तौर पर इंडोनेशिया के किरदार को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान के आसियान में सेक्टोरल पार्टनर का दर्जा हासिल करने और आसियान इलाकाई फोरम की रुकनीत के लिए इंडोनेशिया की हिमायत को सराहा। शहबाज शरीफ ने उम्मीद जाहिर की कि पाकिस्तान इंडोनेशिया के ताउन और हिमायत से आसियान का मुकम्मल डायलॉग पार्टनर बनेगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने सदर सुबियानतो को दौरे पाकिस्तान की दावत भी दी, जो उन्होंने कबूल कर ली।
اہم خبر دیں گے۔ لاہور ہائی کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف کی درخواست پر بڑا فیصلہ سناتے ہوئے ان کو بذریعہ ویڈیو لنک پیش کرنے کا نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دے دیا۔ عدالت نے محکمہ داخلہ کے ویڈیو لنک پر عدالت پیشی کے نوٹیفیکیشن کو غیر قانونی قرار دے دیا۔ جسٹس طارق سلیم شیخ کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے تفصیلی تحریری فیصلہ جاری کیا، جس میں کہا گیا کہ قانون کے مطابق اس معاملے کو کابینہ کے سامنے پیش کیا جاتا ہے۔ دہشت گردی قوانین کے تحت انفرادی طور پر اس کا نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا جا سکتا۔ فیصلے کے مطابق ہوم ڈپارٹمنٹ نے کابینہ کی منظوری کے بغیر ویڈیو لنک پر پیش کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کیا۔ ATA کے تحت جرائم انتہائی خطرناک ہوتے ہیں۔ عدالت نے فیصلے میں کہا کہ آئین ملزمان کے بنیادی حقوق کی بات کرتا ہے۔ جسمانی ریمانڈ میں ملزمان کو ویڈیو لنک پر پیش کرنے سے بنیادی حقوق متاثر ہو سکتے ہیں۔ فیصلے میں کہا گیا کہ ATA کے قانون میں کئی ترامیم ہو چکی ہیں۔ جسمانی ریمانڈ کے سیکشن 21E میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی۔ عدالت نے کہا کہ ٹرائل کے دوران عدالت میں ملزم کو ویڈیو لنک پر پیش کیا جا سکتا ہے، جسمانی ریمانڈ پر ویڈیو لنک کے ذریعے پیش نہیں کیا جا سکتا۔ عدالت نے بانی PTI کو ATC عدالت میں ویڈیو لنک کے ذریعے پیش کرنے کا نوٹیفیکیشن بھی کالعدم قرار دے دیا۔ وفاقی حکومت نے کی الیکٹرک کے ملٹی ایئر بیس ٹیرف تجویز کی سخت مخالفت کرتے ہوئے فی یونٹ ٹیرف کو کم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ وفاقی حکومت نے ملٹی ایئر ٹیرف تجویز کو کراچی کے بجلی صارفین پر غیر ضروری بے بنیاد بوجھ قرار دیتے ہوئے کہا کہ لاگت کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا جا رہا ہے۔ حکومت نے نیپرا کو سفارش کی ہے کہ الیکٹرک کے مجوزہ ملٹی ایئر بیس ٹیرف کو 44.69 روپے فی یونٹ سے کم کر کے 34.87 روپے فی یونٹ کیا جائے، جس کے لیے متعدد ہدفی لاگت ایڈجسٹمنٹس کی تجویز دی گئی۔ پاور ڈویژن نے نیپرا کو مشورہ دیتے ہوئے کہا کہ الیکٹرک نے اپنے اخراجات کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا، غیر حقیقی سرمایہ کاری کا تخمینہ لگایا اور پرانے مالیاتی مفروضوں پر اپنی حساب کتاب کی بنیاد رکھی۔ تجاویزات کے ساتھ KE کی درخواست کو اس کی آپریشنل حیثیت کو متاثر کیے بغیر کافی حد تک کم کیا جا سکتا ہے۔ کاروباری دنیا سے خبر شامل کریں گے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں شدید مندی کی لہر جاری ہے، جس کے باعث آج بھی کاروبار کا منفی آغاز ہوا ہے۔ کاروباری ہفتے کے آخری روز کاروبار کے آغاز پر ہی 100 انڈیکس میں 2500 پوائنٹ سے زائد کمی ریکارڈ کی گئی، جس کے بعد انڈیکس 1,08,400 پر آ گیا۔ گزشتہ روز پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں 100 انڈیکس 3,790 پوائنٹس گر کر 1,11,070 پوائنٹس پر بند ہوا تھا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اسٹاک مارکیٹ میں کریکشن آ رہی ہے، جلدی ریکوری بھی ہو جائے گی۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما عمر ایوب کا کہنا ہے کہ لگتا ہے حکومت کو مذاکرات میں کوئی دلچسپی نہیں۔ پشاور ہائی کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم نے کسی کے پاس نہیں جانا، کسی نے مذاکرات کرنے ہیں تو کریں، نہیں کرنے تو نہ کریں، ہم کسی سے ڈرنے والے نہیں۔ مذاکراتی کمیٹی بانی PTI نے تشکیل دی ہوئی ہے۔ قومی اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر نے کہا کہ بانی PTI کے القادر ٹرسٹ کیس میں کل دیر تک عدالت میں سماعت جاری رہی۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ عدالت کا وقت 3 یا 4 بجے تک کا ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیوں اتنی دیر تک سماعت جاری رہی۔ تحریک انصاف کے رہنما نے یہ بھی کہا کہ PTI کے کارکنان کو گنجائش سے زیادہ جیلوں میں رکھا ہوا ہے۔ خبر دیں گے لاہور ہائی کورٹ نے یونان کشتی حادثے پر جوڈیشل کمیشن کی تشکیل کے لیے دائر درخواست پر وفاقی حکومت سمیت دیگر کو نوٹسز جاری کرتے ہوئے 22 جنوری تک جواب طلب کر لیا۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس عاصم حفیظ نے یونان کشتی حادثے پر جوڈیشل کمیشن کی تشکیل کے لیے دائر درخواست پر سماعت کی۔ درخواست میں وفاقی حکومت سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا ہے۔ درخواست میں موقف اپنایا گیا ہے کہ یونان میں کشتی ڈوبنے سے پاکستانی جاں بحق ہوئے ہیں، پہلے بھی اسی طرح کشتیاں ڈوبنے سے پاکستانی جاں بحق ہوئے۔ حکومت انسانی اسمگلرز کے خلاف کارروائی نہیں کر رہی۔ انسانی اسمگلرز کے خلاف کارروائی نہ کرنا قانون کی خلاف ورزی ہے۔ عدالت سے استدعا کی گئی ہے کہ حکومت واقعے کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن کی تشکیل کا حکم دے اور عدالت انسانی اسمگلرز کے خلاف کارروائی کا حکم دے۔ وزیراعظم شہباز شریف نے انسانی اسمگلنگ سے متعلق عوامی آگاہی کے لیے چلائی گئی مہم کی تفصیلات طلب کر لیں۔ وزیراعظم نے کہا کہ انسانی اسمگلنگ روکنے کے معاملے پر سست اقدامات کے باعث ایسے واقعات کا دوبارہ رونما ہونا لمحہ فکریہ ہے۔ وزیراعظم نے IBMS نظام کے فوری نفاذ کی ہدایت کرتے ہوئے کہا
کہ 2023 میں یونان کے اسی علاقے میں 262 پاکستانی جان سے گئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ مستقبل میں ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے بین الاقوامی اداروں کے ساتھ تعاون بڑھایا جائے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پنجاب بھر میں ایک ہفتے میں تجاوزات ختم کرنے کا ہدف دیتے ہوئے کہا کہ پنجاب میں قبضہ مافیا کو کھلا پھرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ کسی شہر میں ٹوٹی سڑکیں نظر نہ آئیں، پیچ ورک سے گڑھے پر کیے جائیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت اجلاس میں صفائی، ہیلتھ، ایجوکیشن، پرائس کنٹرول اور آؤٹ سورس اسکولوں کی مانیٹرنگ کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں میرج ایکٹ کی پابندی، تجاوزات، صفائی اور بیوٹیفیکیشن پر رپورٹ پیش کی گئی۔ وزیر اعلیٰ نے ڈپٹی کمشنرز کو کرپشن کے خلاف کریک ڈاؤن سسٹم ڈیزائن کرنے کا ٹارگٹ اور ہر شہر میں سرکاری اراضی پر اربن فارسٹ بنانے کا حکم دیا۔ انہوں نے کہا کہ صوبے میں نو ٹو پلاسٹک مہم کی کامیابی یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ اجلاس میں پالتو کتوں کو کالر پہنانے، ویکسینیشن اور رجسٹریشن کا نظام نافذ کرنے کا فیصلہ بھی کیا گیا۔ سڑکوں پر بائیک لین مقرر کرنے، چینی ماڈل کے تحت جنگلہ اور چھوٹی دیوار سے الگ کرنے، بائک سوار کے لیے ہیلمٹ، بیک لائٹ اور انڈکٹرز وغیرہ کی پابندی ضروری بنانے کی ہدایت کی گئی۔ اجلاس میں اسکولوں کے سامنے زیبرا کراسنگ بنانے، اسکول وینس کے فنڈز سرٹیفکیٹ پر زیرو ٹالرنس، خیمہ بستیاں متبادل مقامات پر منتقل کرنے اور سنگل لائن ریڑھی بازار کی پابندی کا حکم بھی دیا گیا۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ تقریب سے خطاب کر رہے ہیں۔ قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں کہ یہ ایک کنسنسس ڈاکومنٹ تھا اور جو فریمرز تھے ہمارے فادرز، انہوں نے بڑی محنت کر کے بڑی ارک ریزی کے بعد یہ سارے جو معاملات تھے یہ طے کیے، اور ایک ایک شک کے اوپر اگر ہم اس زمانے کی کمیٹی کی پروسیڈنگز یا پارلیمنٹری ڈیبیٹس دیکھیں تو ایک ایک شک کے اوپر بڑی سیر حاصل گفتگو ہوئی، اور اس کے بعد اور یہی وجہ ہے کہ پوری قوم کا اس پہ ایک اتفاق رائے تھا، اور اس کو ہمیشہ جمہوری حلقوں نے بڑے ہی ایک مقدس ڈاکومنٹ کے طور پہ سمجھا۔ انفارچونیٹلی آئین کے پیسج کے کچھ ہی سالوں کے بعد ہمیں ایک اور مارشل لاء کا سامنا کرنا پڑا۔ جولائی 77 میں مارشل لاء امپوز ہوا، آئین کو معطل کر دیا گیا، پھر آئین میں بہت ساری تبدیلیاں کی گئی۔ دوبارہ عمل جب بحال ہوا 1985 میں، آپ سب کو معلوم ہے غیر جماعتی اسمبلی تھی اور اس کا ظاہر مینڈیٹ تو بن گیا، لیکن جو ایک پولیٹیکل میچورٹی نظر آنی چاہیے تھی، جو کچھ ہونا چاہیے تھا، شاید چیزیں اس طرح سے نہیں ہوئی، اور پھر انفارچونیٹلی ایک ہماری پولرائزڈ پالیٹکس کی ہسٹری رہی ہے، اس کو پروموٹ کیا گیا، اور اگلا ایرا جو 88 90 ان سالوں میں بھی جو چیزیں انڈو کرنے والی تھی، یا جیسے ان ویڈ کرنا، کسان اپنی فصل کو اب بہتر فوائد لینے کے لیے جڑی بوٹیاں نکالتا ہے، تو جو جڑی بوٹیاں اگائی تھیں آئین کے اندر یا اگائی گئی تھیں اس مارشل لاء کے 10 سالہ دور میں، ان کی ویڈنگ آف بہت ضروری تھا۔ کچھ ہوا، کچھ نہیں ہوا۔ اب بھی یہ پروسیس جاری تھا کہ ہمیں دوسرے مارشل لاء کا سامنا کرنا پڑ گیا، اور پھر ایک دفعہ 99 سے لے کے 2008 تک ملک حوالے ہو گیا فوجی اقتدار کے۔ 2002 میں پھر ایک اسمبلی آئی، اس دفعہ غیر جماعتی نہیں تھی، کیونکہ جب 85 کا آئین آیا اس میں ہم نے جب 8ویں ترمیم ہوئی اور اس کے بعد کچھ ترامیم ہوئی، کچھ چیزیں وضع کر دی گئی، لیکن الیکشنز کروائے گئے لیگل فریم ورک آرڈر کے انڈر، اور وہ پریزیڈینشل آرڈر تھا پاسڈ بائی چیف مارشل لاء ایڈمنسٹریٹر، جسے ہم نے نیا لبادہ دیا تھا چیف ایگزیکٹو کا۔ 2002 سے 8 تک کی جو ساری ڈیولپمنٹس ہیں اس میں 17th امینڈمنٹ ہے جس پہ بہت زیادہ گفتگو ہوئی، کچھ چیزیں اس سے بہتر ہوئیں لیکن بہت ساری چیزیں ایسے چھوڑ دی گئی۔ ناؤ وی انٹر انٹو دا نیو ایرا، جس کو ہم 2008 کی اسمبلی الیکشنز کے بعد ہمارے سے وجود آنے والی کہتے ہیں۔ سیاسی جمہوری قوتوں نے سر جوڑے، اس سے پہلے لندن میں جو ہمارے جلاوطن رہنما تھے اور ان کے علاوہ جو سیاسی زعماء تھے، انہوں نے چارٹر آف ڈیموکریسی سائن کیا، اور اس کے آگے بڑھاتے ہوئے فیصلہ ہوا کہ جو وہ کام جو رکا ہوا تھا اور وہ جو جڑی بوٹیاں تھیں ان کو ریموو کیا جائے۔ تو ایک بڑی ایکسرسائز کی گئی، اور ونس اگین آفٹر 1973 ہمیں نظر آیا کہ کنسنسس جو تھا وہ بلڈ کیا گیا،
तमाम जमातों को इकट्ठा करके कमेटी बनी जिसमें हमारे आज के जो पार्लियामेंटेरियंस हैं वो भी हैं, मेरे मोहतरम स्पीकर साहब भी उस वक्त असम्बली में थे, आपके सामने ये सारा कुछ हुआ। इस बड़ी एक्सरसाइज ने जो जो सोचा गया था 73 के कॉन्स्टिट्यूशन में कि किस तरह का निज़ाम होगा, किस तरह ये आगे बढ़ेगा, वफाक कैसे चलेगा, वफाक क्या रखेगा और सूबे क्या करेंगे, वो सारा जो एक मुआहदा था उसको रिवाइज़ किया गया और वफाक को मजबूत करने के लिए, और क्योंकि हम 4 डिफरेंट यूनिट्स को लेके चलते हैं जहाँ की ज़ुबान, कल्चर उसमें फ़र्क है, रस्म रवाज में फ़र्क है, ज़रूरियात में फ़र्क है, उनको प्रोविंशियल ऑटोनमी दी गई। मेरे ख्याल में ये बातें मैंने सिर्फ इसलिए की कि एक दफ़ा हाउस ओपन हो और हमें मालूम पड़े कि हम आज कहाँ पे खड़े हैं। 18th अमेंडमेंट एक इतना बड़ा शिफ्ट था, मैं यूँ कहूँगा, कि जिसने वो पूरा लैंडस्केप फिर से एक दफ़ा चेंज कर दिया। मरकज़ ने बड़े खुले दिल के साथ अपने इख्तियारात जो हैं वो सूबों को मुंतकिल किए, और जैसे अभी जिक्र किया कि आइन के आर्टिकल 270 की क्लॉजेस 2 जो डाली गई, उनमें ये कहा गया कि अब सूबाई असम्बलियों के ऊपर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी आयद कर दी गई और उन्हें पाबंद किया गया कि वो ऑन दी, ये क्लॉज 8 है 270AA की, ऑन द ओमिशन ऑफ कंकरेंट लेजिस्लेटिव लिस्ट the process of devolution of matters mentioned in the said list to the provinces shall be completed by 30th day of June 2011. और साथ में कहा गया, for purposes of devolution process under clause 8 the federal government shall constitute an implementation commission as it may deem fit within 15 days of the commencement of Constitution 18th Amendment Act 2010. टाइमलाइंस भी दी गई, मैकेनिज्म भी, ट्रांजैक्शन तो हो गई, लेकिन लेजिस्लेटिव जो हिकअप्स थे या वैक्यूम्स थे वो फिर आहिस्ता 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 वो फिल होते रहे इन सालों में। लेकिन अगर दिल की बात हम करें तो अभी भी कई दफ़ा यही बहस जन्म लेती है कि आया इस लिस्ट के ख़त्म होने के बाद ये फना कानून है, इसमें सूबे ने की। हमारे यहाँ आमतौर पे ये बहस छिड़ जाती है कि मरकज़ ये लेजिस्लेट कर सकता है कि नहीं, उसमें गुंजाइशें रखी गई, क्योंकि ज़ाहिर है हम एक मुल्क हैं, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो चाहे लिस्ट में सूबों को चली गई लेकिन उनकी नौइयत इस तरह है कि वो ट्रांस प्रोविंशियल चीज़ें हैं, और ज़्यादा बेहतर हो अगर एक जैसे लॉज बनाए जाए। जैसे 18वीं तरमीम करते वक्त ये एहतियात की गई कि जो फॉर एग्ज़ाम्पल लॉज के हवाले से क्रिमिनल लॉज हैं वो फेडरेशन को रखा गया ताकि पूरे मुल्क में एक जैसा कानून हो। इसी तरह आर्टिकल 144 में आपको ये इख्तियार दिया गया कि सूबा जो है वो कंसेंट दे सकता है थ्रू अ रेजोल्यूशन मरकज़ को कि वो किसी सब्जेक्ट के ऊपर कानून साजी कर लें, लेकिन उसमें ये भी लिख दिया गया कि फिर ये सूबे का इख्तियार होगा कि वो उस कानून में फर्दर अपनी ज़रूरियात के मुताबिक तहरीफ कर सके, उसे ख़त्म करे, तब्दीली करे, अमेंडमेंट करे, उसको वो टाइम टू टाइम चेंज कर सकते हैं। अब ये वो एक लैंडस्केप है जिस पे हम सारों ने इकट्ठे सरवाइव करना है, मरकज़ ने और सूबों ने, और एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करना है। मकसद क्या है इस सारे निज़ाम का? मकसद, जमहूरी निज़ाम का मकसद क्या है कि हमें जिन लोगों ने यहाँ पे भेजा है, जिनकी हम नुमाइंदगी करते हैं, उनका भला हो। सो फोकस जो है वो पीपल सेंट्रिक होना चाहिए कि लेजिस्लेशन, इंस्टीट्यूशंस को मजबूत करना, कानून साजी करना, फ्रेमवर्क बेहतर बनाना, मकसद एक है कि आवाम तक जो सर्विस डिलीवरी है या उनके जो हकूक प्रोवाइड किए हैं आइन में, उनका तहफ़्फ़ुज़ ठीक तरह से हो सके। तो ये वो कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं जिनको लेके हम आगे चलते हैं। अब जो यहाँ पे हमारे सामने बात रखी गई है, स्पीकर पंजाब असम्बली मौजूद हैं, मैं इनको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने एक बड़ा अरसे से रुका हुआ काम जो आपके रूल्स और प्रोसीजर थे उनकी रिवैम्पिंग आपने की है पंजाब में। कुछ उसके खद्दो-खाल हमें नज़र भी आए और कुछ एक दो और पहले सेशन में इम्पॉर्टेंट चीज़ों के ऊपर तवज्जो मबजूल करवाई गई कि जो कॉन्सेप्ट है कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी का, वो आइन की स्कीम में सूबे और मरकज़ हुकूमतें चलती हैं बज़रिया कैबिनेट के। मरकज़ में वज़ीर आज़म हैं, सूबे में वज़ीर आला हैं और उनकी काबीना है। गवर्नमेंट को आइन भी डिफ़ाइन करता है और उसमें जो रही सही बात थी वो तशरीह कर दी सुप्रीम कोर्ट ने,
गवर्नमेंट को कह दिया गया कि गवर्नमेंट वज़ीर आज़म नहीं है, वज़ीर आला नहीं है, गवर्नमेंट जो है वो सूबाई और मरकज़ी काबीना है अपने अपने सफ़ीयर्स में। अब वो सारे फैसले करेंगे कि निज़ाम किस तरह से चलाना है। मरकज़ में कुछ चीज़ें जो डिपार्टमेंट्स के हवाले से कि किस तरह से फंक्शन करेंगे, वजारतें क्या हैं, मिनिस्ट्री का सारा ढांचा क्या है, वो तो काफ़ी हद तक वाज़े और सीधा चलता नज़र आता है हमें। सूबों में इसके बारे में इबहम है और अभी जो पहले सेशन में भी ये बात की गई और पंजाब असम्बली के फ्लोर पे ख़ास तौर पे ये बाज़ गश्त मैंने सुनी, एक दो दफ़ा टीवी ऑन किया तो उस पर सुना कि उन्होंने कहा कि ये जो मिनिस्ट्री का कॉन्सेप्ट है और डिपार्टमेंट का, मलिक साहब इफ आई एम रॉन्ग मुझे करेक्ट कीजिएगा, ये इशू भी आपने टेकअप किया वहाँ पे कि सूबाई सतह के ऊपर जो आपकी एग्जेक्टिव की फंक्शनिंग है, आइन तो ये कहता है, आइन का आर्टिकल 130 उसकी क्लॉज 6 के सूबे को भी काबीना ने चलाना है और ये इज्तिमाई जिम्मेदारी है काबीना की, कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है। सो दो सेंटर ऑफ पावर जो है वो चाहे मरकज़ है या सूबा है, वो सूबाई और मरकज़ी हुकूमत है और हुकूमत का नाम काबीना है। अब काबीना ने अपने नीचे सारे डिपार्टमेंट्स, डिवीजन्स, मिनिस्ट्रीज, व्हाटएवर द नेम मे बी, चलाने हैं रूल्स ऑफ बिजनेस के तहत, और रूल्स ऑफ बिजनेस बनाने का भी इख्तियार आइन हमें देता है और देता है उस सूबे या उस मरकज़ की असम्बली को। तो अब यहाँ पे आके ये देखना कि सूबे में वो क्या कमियां हैं सूबाई लेवल के ऊपर कि जो काबीना की फंक्शनिंग है या जो उसका इख्तियार है या जो अवाम के इलेक्टेड नुमाइंदों में से जिसको वज़ीर आला ने अपनी हुकूमत का हिस्सा बनाया है, यानी वो जो एग्जेक्टिव फॉर्म की है। आप देखिए आपका बड़ा मज़ेदार रोल है, हम सब लेजिस्लेटर्स हैं, हमारी जिम्मेदारी कानून साजी है। वी आर पार्ट एंड पार्सल ऑफ आर रिस्पेक्टिव असम्बलीज, वो चाहे नेशनल है, सेनेट है, प्रोविंशियल है। द मोमेंट वी आर इंडक्टेड इनटू कैबिनेट, हमारा रोल चेंज हो जाता है, हम इंतज़ामिया का हिस्सा भी बन जाते हैं। वैसे तो हम कहते हैं ना 3 वाटर टाइट कंपार्टमेंट्स हैं, अदलिया है, मुकन्ना है और इंतज़ामिया है। अब मुकन्ना इंतज़ामिया कई दफ़ा जुड़े होते हैं आपस में। जो रोल है कानून साजी का, जो रोल है पार्लियामेंट्री ओवरसाइट का, वो आपके बतौर मेंबर एंटिटी क्या है, सूबाई या कौमी असम्बली, वो क्योंकि जन्म ले रही है हुकूमत उस फोरम पे, वो हमारी बुनियाद है जिससे गवर्नमेंट खड़ी होती है। और फिर जो इंतज़ामी फंक्शंस हैं वो हम लोग हुकूमत में जाके करते हैं, यानी कि कैबिनेट में जाके। तो उसके लिए बड़ी क्लैरिटी होनी चाहिए कि अवाम ने मैंडेट दिया आपको कि आप जाएं, जाके कानून साजी भी करें और इंतज़ामिया भी खड़ी करें। लेकिन यहाँ पे मैं समझता हूँ कि आइन की मंशा और रूह ये है कि जो मुंतखब नुमाइंदे हैं उनकी अथॉरिटी, उनके फंक्शंस अंडरमाइन नहीं होने चाहिए ब्यूरोक्रेटिक हिकअप्स और वो रेड टेप्स या जो भी उसे कह लें कॉलोनियल दौर से जो शुरू हैं। तो हमें इस पे भी मिल बैठ के बात करना चाहिए कि वो कौन सी ऐसी कमियां हैं, वो कौन सी ऐसी खला है, वैक्यूम्स हैं, वो कौन से डिस्कनेक्ट्स हैं जहां से वो करंट पास नहीं होता। और जो मंशा है आइन बनाने वालों की, ये निज़ाम देने वालों की कि इस मुल्क को मुंतखब नुमाइंदों ने चलाना है, मुंतखब किए हुए वज़ीर आज़म या वज़राए आला और उनकी काबीना के ज़रिए। तो ये मेरे ख्याल में आइन से जुड़ी हुई बात है। हाउस अगर ओपन करते हैं तो इससे कर लेते हैं। ये चूंकि पंजाब ने ये मूव in 18वीं दो रोज़ा स्पीकर्स कॉन्फ्रेंस पार्लियामेंट हाउस विफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ खिताब कर रहे थे। उनका कहना था कि 1973 का आइन मुत्तफ़िका तौर पर मंजूर हुआ, जमहूरियत का तसलसल ही मुल्की तरक्की का ज़ामिन है। आइन में तरमीम होती रहीं, 17वीं तरमीम बहुत अहमियत की हामिल थी। मज़ीद कहा कि मिसाक़े जमहूरियत ने मुल्की सियासत में अहम किरदार अदा किया। 18वीं तरमीम में इख्तियारात सूबों को मुंतकिल किए गए। 18वीं दो रोज़ा स्पीकर कॉन्फ्रेंस से वो खिताब कर रहे थे।
खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। आपको बताएं, सिक्योरिटी फोर्सेज ने खैबर पख्तूनख्वा में 3 मुख्तलिफ कार्रवाइयों के दौरान 11 खवारिज को हलाक कर दिया। पाक फौज के शोबे तल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक खवारिज के खिलाफ इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन 17 और 18 दिसंबर को किए गए। सिक्योरिटी फोर्सेज ने जिला टांक में खुफिया इत्तला पर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया। ऑपरेशन के दौरान सिक्योरिटी फोर्सेज ने खवारिज के ठिकाने को मुअस्सर तरीके से निशाना बनाया। टांग में ऑपरेशन के दौरान 7 खवारिज हलाक हुए। सिक्योरिटी फोर्सेज ने एक और ऑपरेशन शुमाली वजीरिस्तान के इलाके दत्ताखेल में किया, जहां फायरिंग के तबादले में सिक्योरिटी फोर्सेज ने 2 खवारिज को हलाक किया। जिला मोहम्मद के इलाके मामाकट में सिक्योरिटी फोर्सेज ने तीसरी कार्रवाई की, जिसमें शदीद फायरिंग के तबादले के बाद 2 खवारिज को हलाक किया गया। हलाक खवारिज के कब्जे से असलहा और गोला बारूद बरामद हुआ, जो सिक्योरिटी फोर्सेज और मासूम शहरियों के खिलाफ मुतअद्दिद दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में मुलव्विस थे। सिक्योरिटी फोर्सेज मुल्क से दहशतगर्दी की लानत खत्म करने के लिए पुरअज़्म हैं। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने कहा कि मिस्र के साथ मिलकर तरक्की और खुशहाली को फ़रोग़ देने के लिए काम करेंगे। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार का D8 वज़रा काउंसिल के इजलास से खिताब। उन्होंने कहा कि उम्मीद है इजलास से तमाम रुकने मुमालिक मुस्तहकम होंगे और मुश्तरका तौर पर मुस्तफ़ीद होंगे। गज़ा में क़ीमती जानों का ज़िया इंतहाई तशवीश का बाइस है। लबनान और शाम में बढ़ती हुई कशीदगी काबिल तशवीश है। इसहाक़ डार ने ईरानी हम मनसब से भी मुलाकात की थी। मुलाकात के दौरान पाकिस्तान और ईरान के दरमियान तिजारती और इक़्तिसादी ताउन बढ़ाने पर इत्तफ़ाक़ किया। दोनों रहनुमाओं ने 2 तरफ़ा ताल्लुकात पर इत्मीनान का इज़हार किया। मुलाकात में मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। गजा में जंग बंदी के लिए दोहा मुज़ाकरात में पेशरफ्त हुई। हमास सराय के मुताबिक पहले मरहले में जंग बंदी 42 दिन की होगी। खबर रसां इदारों के मुताबिक पहले मरहले में गजा में कैद इसराइली खवातीन और बूढ़ों को रिहा किया जाएगा। बदले में इसराइली जेलों में कैद फ़लस्तीनियों को रिहा किया जाएगा। पहले मरहले में इसराइली फोर्सेज गजा की मशरक़ी सरहद पर वापस जाएंगी। दूसरे मरहले में गजा से इसराइली अफवाज का इनखला होगा। बदले में गजा में कैद इसराइली फौजियों की रिहाई होगी। इसराइली आर्मी चीफ का कहना है कि गजा में कैद 100 इसराइली कैदियों की वापसी के लिए हमास पर दबाव डाल रहे हैं। अफसोसनाक खबर देंगे, ट्यूनिस में तारकीन वतन की कश्ती डूबने से कम अज़ कम 20 अफराद हलाक, 5 को बचा लिया गया है। कश्ती सफाक शहर के साहिल के करीब डूबी। कश्ती हादसे में मुतादिद अफराद लापता हो गए, जिनकी तलाश इस वक्त जारी है। कोस्ट गार्ड के मुताबिक अफ्रीका से ताल्लुक रखने वाले 20 तारकीन वतन की लाशें बरामद कर ली गई हैं। ट्यूनिस के साहिल के करीब एक हफ्ते के अंदर तारकीन वतन के डूबने का ये दूसरा वाक़या है। पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान दूसरा एक रोज़ा मैच आज केप टाउन में खेला जाएगा। कौमी क्रिकेटर्स ने बुध को प्रैक्टिस के बजाय आराम किया। 3 मैचों की सीरीज में पाकिस्तान को मेज़बान पर 1-0 की बरतरी हासिल है। कौमी टीम आज का मैच जीत कर मुसलसल तीसरी वनडे सीरीज अपने नाम कर सकती है। पाकिस्तान ने इससे कबल ऑस्ट्रेलिया और जिम्बाब्वे को शिकस्त दी। साइम अयूब और सलमान अली आगा ने कौमी टीम की कामयाबी में अहम किरदार अदा किया। आज का मैच पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम 5 बजे शुरू होगा। मौसम का अहवाल शामिल करेंगे। मुल्क में सर्दी अपने जोबन पर। बारिश और बर्फबारी से शहरी ठिठर गए हैं। झीलें और आबशार जम गए हैं, जबकि सड़कें भी धुंध के बाइस बंद हैं। बलोचिस्तान के इलाकों कला सैफुल्ला, मुस्लिम बाग और कान महतजाई में शदीद सर्दी, पारा -7 रिकॉर्ड। शहरी घरों में महसूर हो गए। कराची में भी सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया और दर्जा हरारत 12 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। गजर की मशहूर खलती झील जम गई। 150 फीट गहरी झील को बच्चों ने फुटबॉल ग्राउंड बना दिया। पिशावर में धुंध के बायस मोटरवे M1 पिशावर से गाजी बरोथा इंटरचेंज तक बंद है। तर्जुमान मोटरवे पुलिस ने बताया कि मोटरवे M1 चारसदा और रशकई इंटरचेंज के मकाम पर धुंध के बायस शहरियों के हिफाजती इक़दामात के पेश नज़र बंद किया गया है। न्यूज़ स्टूडियो से
वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करते हैं। सबसे पहले आपको बताएं, अमेरिका ने पाकिस्तान पर हथियारों के फैलाव और तरसील के इल्जाम में 4 इदारों पर पाबंदी लगाने का ऐलान कर दिया। अमेरिकी महकमा खारजा ने कहा कि इक़दाम बड़े पैमाने पर तबाही फैलाने वाले हथियारों के खिलाफ हथियारों या उनकी तरसील के ज़राए पर कार्रवाई की जाएगी। पाकिस्तान पर तबाही फैलाने वाले हथियारों के फैलाव का इल्जाम। अमेरिका ने पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम के 4 इदारों पर पाबंदियां लगा दी। नेशनल डेवलपमेंट कॉम्प्लेक्स, एफिलिएट्स इंटरनेशनल, अख्तर एंड सन्स प्राइवेट लिमिटेड और रॉक साइड इंटरप्राइज फहरिस्त में शामिल हैं। अमेरिका ने पाबंदियां एग्जीक्यूटिव ऑर्डर EO 133-82 के तहत लगाई। पाबंदियों का शिकार होने वाले इदारों में इस्लामाबाद का नेशनल डेवलपमेंट कॉम्प्लेक्स और कराची में कायम 3 इदारे अख्तर एंड सन, एफिलिएट्स इंटरनेशनल और रॉक साइड इंटरप्राइज शामिल हैं। अमेरिकी महकमा खारजा के तर्जुमान मैथ्यू मिलर ने कहा कि 4 पाकिस्तानी इदारों ने पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम को आगे बढ़ाने में मदद दी। उन्होंने कहा कि इस मदद में खुसूसी व्हीकल चेसिस की तैयारी भी शामिल है, जो बैलिस्टिक मिसाइलों की लॉन्चिंग के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। अमेरिकी तर्जुमान ने कहा कि तबाही फैलाने वाले हथियारों या उनकी तरसील के जराए पर कार्रवाई की जाएगी। बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम में मदद देने के इल्जाम में 4 इदारों पर पाबंदी अमन और सलामती के मकसद से इनहराफ करती है। पाकिस्तान ने अमरीकी पाबंदी के इक़दाम को मुतअस्सिबाना करार दे दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा कहती हैं कि पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक सलाहियतों का मकसद खुद मुख्तारी और दिफा करना और खित्ते में अमन व इस्तेहकाम का तहफ़्फ़ुज़ है। मज़ीद जानिए इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान का अमेरिका की जानिब से बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम में मदद देने के इल्जाम में सख्त रद्द अमल सामने आ गया। पाकिस्तान ने अमेरिकी इक़दाम को मुतासिबाना करार दे दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने अमेरिकी पाबंदियों पर रद्द अमल देते हुए कहा कि पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक सलाहियतों का मकसद अपनी खुद मुख्तारी का दिफा करना और खित्ते में अमन और इस्तेहकाम का तहफ़्फ़ुज़ है। अमेरिकी पाबंदियां अमन और सलामती के मकसद से इनहराफ करती हैं। इस तरह की पॉलिसियां खित्ते और इससे बाहर के स्ट्रेटेजिक इस्तेहकाम के लिए खतरनाक मुज़मरात रखती हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने वाज़ेह किया कि स्ट्रेटेजिक प्रोग्राम पर पाकिस्तानी अवाम की अमानत पर कोई समझौता नहीं हो सकता। निजी तिजारती इदारों पर पाबंदियां आयद करने पर भी अफसोस है। मुमताज जहरा ने कहा कि माजी में भी अमरीकी तिजारती इदारों पर पाबंदियां बगैर किसी सबूत के महज शुकूक व शुबहात पर मबनी थी। दूसरे ममालिक को जदीद फौजी टेक्नोलॉजी के लिए लाइसेंस की शर्त को खत्म कर दिया गया। इस तरह के दोहरे मयारात इम्तियाजी तर्ज अमल न सिर्फ अदम फैलाव वाली हुकूमतों की साख को नुकसान पहुँचाते हैं, बल्कि इलाकाई और बैनुल अक़वामी अमन व सलामती को भी खतरे में डालते हैं। खबर देंगे। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने कहा है कि चैंपियंस ट्रॉफी टूर्नामेंट पाकिस्तान की इज्जत है और इस पर कोई हर्फ नहीं आने देंगे। चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत गवर्निंग बोर्ड का इजलास इस्लामाबाद में हुआ, जिसमें शुरका को चैंपियंस ट्रॉफी से टूर्नामेंट से मुतालिक आगाह किया गया। गवर्निंग बोर्ड ने गुज़िश्ता इजलास के फैसलों की तौसीक की। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने गवर्निंग बोर्ड को चैंपियंस ट्रॉफी से मुतालिक एतमाद में लिया। इस मौके पर अरकान ने ICC टूर्नामेंट पर चेयरमैन के उसूली मौक़िफ़ को सराहा। मोहसिन नकवी ने इजलास के शुरका से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पहले दिन से ही पाकिस्तान और क्रिकेट की जीत की बात कर रहा हूं। बोर्ड चैंपियंस ट्रॉफी टूर्नामेंट के इनेकाद के लिए हर लिहाज से तैयार है। चैंपियंस ट्रॉफी के लिए हर तरह की तैयारियां मुकम्मल हैं। उनका कहना था कि चैंपियंस ट्रॉफी टूर्नामेंट से कबल स्टेडियम्स की तामीर नौ का काम मुकम्मल हो जाएगा। पूरी टीम दिन रात स्टेडियम्स की तामीर नौ पर मेहनत से काम कर रही है। उन्होंने अपने मौक़िफ़ को दोहराया कि चैंपियंस ट्रॉफी टूर्नामेंट पाकिस्तान की इज्जत है और इस पर कोई हर्फ नहीं आने देंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने इंडोनेशिया के सदर से मुलाकात की, जिसमें बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कायरा में G8 सरबराही इजलास के मौके पर इंडोनेशिया के सदर प्रबोवो सुबियानतो से मुलाकात की। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने सदर का ओहदा संभालने पर उन्हें मुबारकबाद दी। दौरान मुलाकात दोनों रहनुमाओं ने बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया, जिसमें दो तरफ़ा ताल्लुकात बशमूल सियासी, तिजारती और इक़्तिसादी उमूर के अलावा कसीरुल जहती फोरम्स पर तावन शामिल और इक़्तिसादी और तिजारती ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम करने की ज़रूरत पर जोर देते हुए दो तरफ़ा ताल्लुकात को बरकरार रखने के लिए करीबी रवाबत में रहने पर इत्तफ़ाक़ किया गया। इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि इंडोनेशिया पाकिस्तान का काबिल भरोसा तिजारती शराकतदार है। उन्होंने ख़ास तौर पर पाम ऑयल फराहम करने वाले मुल्क के तौर पर इंडोनेशिया के किरदार को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान के आसियान में सेक्टोरल पार्टनर का दर्जा हासिल करने और आसियान इलाकाई फोरम की रुकनीत के लिए इंडोनेशिया की हिमायत को सराहा। शहबाज शरीफ ने उम्मीद जाहिर की कि पाकिस्तान इंडोनेशिया के ताउन और हिमायत से आसियान का मुकम्मल डायलॉग पार्टनर बनेगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने सदर सुबियानतो को दौरे पाकिस्तान की दावत भी दी, जो उन्होंने कबूल कर ली।
اہم خبر دیں گے۔ لاہور ہائی کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف کی درخواست پر بڑا فیصلہ سناتے ہوئے ان کو بذریعہ ویڈیو لنک پیش کرنے کا نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دے دیا۔ عدالت نے محکمہ داخلہ کے ویڈیو لنک پر عدالت پیشی کے نوٹیفیکیشن کو غیر قانونی قرار دے دیا۔ جسٹس طارق سلیم شیخ کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے تفصیلی تحریری فیصلہ جاری کیا، جس میں کہا گیا کہ قانون کے مطابق اس معاملے کو کابینہ کے سامنے پیش کیا جاتا ہے۔ دہشت گردی قوانین کے تحت انفرادی طور پر اس کا نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا جا سکتا۔ فیصلے کے مطابق ہوم ڈپارٹمنٹ نے کابینہ کی منظوری کے بغیر ویڈیو لنک پر پیش کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کیا۔ ATA کے تحت جرائم انتہائی خطرناک ہوتے ہیں۔ عدالت نے فیصلے میں کہا کہ آئین ملزمان کے بنیادی حقوق کی بات کرتا ہے۔ جسمانی ریمانڈ میں ملزمان کو ویڈیو لنک پر پیش کرنے سے بنیادی حقوق متاثر ہو سکتے ہیں۔ فیصلے میں کہا گیا کہ ATA کے قانون میں کئی ترامیم ہو چکی ہیں۔ جسمانی ریمانڈ کے سیکشن 21E میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی۔ عدالت نے کہا کہ ٹرائل کے دوران عدالت میں ملزم کو ویڈیو لنک پر پیش کیا جا سکتا ہے، جسمانی ریمانڈ پر ویڈیو لنک کے ذریعے پیش نہیں کیا جا سکتا۔ عدالت نے بانی PTI کو ATC عدالت میں ویڈیو لنک کے ذریعے پیش کرنے کا نوٹیفیکیشن بھی کالعدم قرار دے دیا۔ وفاقی حکومت نے کی الیکٹرک کے ملٹی ایئر بیس ٹیرف تجویز کی سخت مخالفت کرتے ہوئے فی یونٹ ٹیرف کو کم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ وفاقی حکومت نے ملٹی ایئر ٹیرف تجویز کو کراچی کے بجلی صارفین پر غیر ضروری بے بنیاد بوجھ قرار دیتے ہوئے کہا کہ لاگت کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا جا رہا ہے۔ حکومت نے نیپرا کو سفارش کی ہے کہ الیکٹرک کے مجوزہ ملٹی ایئر بیس ٹیرف کو 44.69 روپے فی یونٹ سے کم کر کے 34.87 روپے فی یونٹ کیا جائے، جس کے لیے متعدد ہدفی لاگت ایڈجسٹمنٹس کی تجویز دی گئی۔ پاور ڈویژن نے نیپرا کو مشورہ دیتے ہوئے کہا کہ الیکٹرک نے اپنے اخراجات کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا، غیر حقیقی سرمایہ کاری کا تخمینہ لگایا اور پرانے مالیاتی مفروضوں پر اپنی حساب کتاب کی بنیاد رکھی۔ تجاویزات کے ساتھ KE کی درخواست کو اس کی آپریشنل حیثیت کو متاثر کیے بغیر کافی حد تک کم کیا جا سکتا ہے۔ کاروباری دنیا سے خبر شامل کریں گے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں شدید مندی کی لہر جاری ہے، جس کے باعث آج بھی کاروبار کا منفی آغاز ہوا ہے۔ کاروباری ہفتے کے آخری روز کاروبار کے آغاز پر ہی 100 انڈیکس میں 2500 پوائنٹ سے زائد کمی ریکارڈ کی گئی، جس کے بعد انڈیکس 1,08,400 پر آ گیا۔ گزشتہ روز پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں 100 انڈیکس 3,790 پوائنٹس گر کر 1,11,070 پوائنٹس پر بند ہوا تھا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اسٹاک مارکیٹ میں کریکشن آ رہی ہے، جلدی ریکوری بھی ہو جائے گی۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما عمر ایوب کا کہنا ہے کہ لگتا ہے حکومت کو مذاکرات میں کوئی دلچسپی نہیں۔ پشاور ہائی کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم نے کسی کے پاس نہیں جانا، کسی نے مذاکرات کرنے ہیں تو کریں، نہیں کرنے تو نہ کریں، ہم کسی سے ڈرنے والے نہیں۔ مذاکراتی کمیٹی بانی PTI نے تشکیل دی ہوئی ہے۔ قومی اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر نے کہا کہ بانی PTI کے القادر ٹرسٹ کیس میں کل دیر تک عدالت میں سماعت جاری رہی۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ عدالت کا وقت 3 یا 4 بجے تک کا ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیوں اتنی دیر تک سماعت جاری رہی؟ تحریک انصاف کے رہنما نے یہ بھی کہا کہ PTI کے کارکنان کو گنجائش سے زیادہ جیلوں میں رکھا ہوا ہے۔ خبر دیں گے لاہور ہائی کورٹ نے یونان کشتی حادثے پر جوڈیشل کمیشن کی تشکیل کے لیے دائر درخواست پر وفاقی حکومت سمیت دیگر کو نوٹسز جاری کرتے ہوئے 22 جنوری تک جواب طلب کر لیا۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس عاصم حفیظ نے یونان کشتی حادثے پر جوڈیشل کمیشن کی تشکیل کے لیے دائر درخواست پر سماعت کی۔ درخواست میں وفاقی حکومت سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا ہے۔ درخواست میں موقف اپنایا گیا ہے کہ یونان میں کشتی ڈوبنے سے پاکستانی جاں بحق ہوئے ہیں، پہلے بھی اسی طرح کشتیاں ڈوبنے سے پاکستانی جاں بحق ہوئے۔ حکومت انسانی اسمگلرز کے خلاف کارروائی نہیں کر رہی۔ انسانی اسمگلرز کے خلاف کارروائی نہ کرنا قانون کی خلاف ورزی ہے۔ عدالت سے استدعا کی گئی ہے کہ حکومت واقعے کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن کی تشکیل کا حکم دے اور عدالت انسانی اسمگلرز کے خلاف کارروائی کا حکم دے۔ وزیراعظم شہباز شریف نے انسانی اسمگلنگ سے متعلق عوامی آگاہی کے لیے چلائی گئی مہم کی تفصیلات طلب کر لیں۔ وزیراعظم نے کہا کہ انسانی اسمگلنگ روکنے کے معاملے پر سست اقدامات کے باعث ایسے واقعات کا دوبارہ رونما ہونا لمحہ فکریہ ہے۔ وزیراعظم نے IBMS نظام کے فوری نفاذ کی ہدایت کرتے ہوئے کہا
کہ 2023 میں یونان کے اسی علاقے میں 262 پاکستانی جان سے گئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ مستقبل میں ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے بین الاقوامی اداروں کے ساتھ تعاون بڑھایا جائے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پنجاب بھر میں ایک ہفتے میں تجاوزات ختم کرنے کا ہدف دیتے ہوئے کہا کہ پنجاب میں قبضہ مافیا کو کھلا پھرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ کسی شہر میں ٹوٹی سڑکیں نظر نہ آئیں، پیچ ورک سے گڑھے پر کیے جائیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت اجلاس میں صفائی، ہیلتھ، ایجوکیشن، پرائس کنٹرول اور آؤٹ سورس اسکولوں کی مانیٹرنگ کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں میرج ایکٹ کی پابندی، تجاوزات، صفائی اور بیوٹیفیکیشن پر رپورٹ پیش کی گئی۔ وزیر اعلیٰ نے ڈپٹی کمشنرز کو کرپشن کے خلاف کریک ڈاؤن سسٹم ڈیزائن کرنے کا ٹارگٹ اور ہر شہر میں سرکاری اراضی پر اربن فارسٹ بنانے کا حکم دیا۔ انہوں نے کہا کہ صوبے میں نو ٹو پلاسٹک مہم کی کامیابی یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ اجلاس میں پالتو کتوں کو کالر پہنانے، ویکسینیشن اور رجسٹریشن کا نظام نافذ کرنے کا فیصلہ بھی کیا گیا۔ سڑکوں پر بائک لین مقرر کرنے، چینی ماڈل کے تحت جنگلہ اور چھوٹی دیوار سے الگ کرنے، بائک سوار کے لیے ہیلمٹ، بیک لائٹ اور انڈکٹرز وغیرہ کی پابندی ضروری بنانے کی ہدایت کی گئی۔ اجلاس میں اسکولوں کے سامنے زیبرا کراسنگ بنانے، اسکول وینس کے فنڈز سرٹیفکیٹ پر زیرو ٹالرنس، خیمہ بستیاں متبادل مقامات پر منتقل کرنے اور سنگل لائن ریڑھی بازار کی پابندی کا حکم بھی دیا گیا۔ وزیر قانون اعظم نذیر تار خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں۔ آپ کو بتائیں سیکورٹی فورسز نے خیبر پختونخوا میں 3 مختلف کارروائیوں کے دوران 11 خوارج کو ہلاک کر دیا۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے مطابق خوارج کے خلاف انٹیلیجنٹ بیسڈ آپریشن 17 اور 18 دسمبر کو کیے گئے۔ سیکورٹی فورسز نے ضلع ٹانک میں خفیہ اطلاع پر انٹیلیجنٹ بیسڈ آپریشن کیا۔ آپریشن کے دوران سیکورٹی فورسز نے خوارج کے ٹھکانے کو مؤثر طریقے سے نشانہ بنایا۔ ٹانک میں آپریشن کے دوران 7 خوارج ہلاک ہوئے۔ سیکورٹی فورسز نے ایک اور آپریشن شمالی وزیرستان کے علاقے دتا خیل میں کیا، جہاں فائرنگ کے تبادلے میں سیکورٹی فورسز نے 2 خوارج کو ہلاک کیا۔ ضلع محمد کے علاقے ماما کٹ میں سیکورٹی فورسز نے تیسری کارروائی کی، جس میں شدید فائرنگ کے تبادلے کے بعد 2 خوارج کو ہلاک کیا گیا۔ ہلاک خوارج کے قبضے سے اسلحہ اور گولہ بارود برآمد ہوا، جو سیکورٹی فورسز اور معصوم شہریوں کے خلاف متعدد دہشت گردانہ کارروائیوں میں ملوث تھے۔ سیکورٹی فورسز ملک سے دہشت گردی کی لعنت ختم کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے کہا کہ مصر کے ساتھ مل کر ترقی اور خوشحالی کو فروغ دینے کے لیے کام کریں گے۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا D8 وزراء کونسل کے اجلاس سے خطاب۔ انہوں نے کہا کہ امید ہے اجلاس سے تمام رکن ممالک مستحکم ہوں گے اور مشترکہ طور پر مستفید ہوں گے۔ غزہ میں قیمتی جانوں کا ضیاع انتہائی تشویش کا باعث ہے۔ لبنان اور شام میں بڑھتی ہوئی کشیدگی قابل تشویش ہے۔ اسحاق ڈار نے ایرانی ہم منصب سے بھی ملاقات کی تھی۔ ملاقات کے دوران پاکستان اور ایران کے درمیان تجارتی اور اقتصادی تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا۔ دونوں رہنماؤں نے 2 طرفہ تعلقات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ ملاقات میں مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ غزہ میں جنگ بندی کے لیے دوحہ مذاکرات میں پیش رفت ہوئی۔ حماس رائے کے مطابق پہلے مرحلے میں جنگ بندی 42 دن کی ہوگی۔ خبر رساں اداروں کے مطابق پہلے مرحلے میں غزہ میں قید اسرائیلی خواتین اور بوڑھوں کو رہا کیا جائے گا۔ بدلے میں اسرائیلی جیلوں میں قید فلسطینیوں کو رہا کیا جائے گا۔ پہلے مرحلے میں اسرائیلی فورسز غزہ کی مشرقی سرحد پر واپس جائیں گی۔ دوسرے مرحلے میں غزہ سے اسرائیلی افواج کا انخلاء ہوگا۔ بدلے میں غزہ میں قید اسرائیلی فوجیوں کی رہائی ہوگی۔ اسرائیلی آرمی چیف کا کہنا ہے کہ غزہ میں قید 100 اسرائیلی قیدیوں کی واپسی کے لیے حماس پر دباؤ ڈال رہے ہیں۔ افسوسناک خبر دیں گے، تیونس میں تارکین وطن کی کشتی ڈوبنے سے کم از کم 20 افراد ہلاک، 5 کو بچا لیا گیا ہے۔ کشتی صفاق شہر کے ساحل کے قریب ڈوبی۔ کشتی حادثے میں متعدد افراد لاپتہ ہو گئے، جن کی تلاش اس وقت جاری ہے۔ کوسٹ گارڈ کے مطابق افریقہ سے تعلق رکھنے والے 20 تارکین وطن کی لاشیں برآمد کر لی گئی ہیں۔ تیونس کے ساحل کے قریب ایک ہفتے کے اندر تارکین وطن کے ڈوبنے کا یہ دوسرا واقعہ ہے۔
पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान दूसरा एक रोज़ा मैच आज केप टाउन में खेला जाएगा। कौमी क्रिकेटर्स ने बुध को प्रैक्टिस के बजाय आराम किया। 3 मैचों की सीरीज में पाकिस्तान को मेज़बान पर 1-0 की बरतरी हासिल है। कौमी टीम आज का मैच जीतकर मुसलसल तीसरी वनडे सीरीज अपने नाम कर सकती है। पाकिस्तान ने इससे कबल ऑस्ट्रेलिया और जिम्बाब्वे को शिकस्त दी। साइम अयूब और सलमान अली आगा ने कौमी टीम की कामयाबी में अहम किरदार अदा किया। आज का मैच पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम 5 बजे शुरू होगा। मौसम का अहवाल शामिल करेंगे। मुल्क में सर्दी अपने जोबन पर। बारिश और बर्फबारी से शहरी ठिठर गए हैं। झीलें और आबशार जम गए हैं, जबकि सड़कें भी धुंध के बायस बंद हैं। बलोचिस्तान के इलाकों कला सैफुल्ला, मुस्लिम बाग और कान महतजई में शदीद सर्दी, पारा -7 रिकॉर्ड शहरी घरों में महसूर हो गए। कराची में भी सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया और दर्जा हरारत 12 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। गजर की मशहूर खलती झील जम गई। 150 फीट